बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे भाइयों, आज का वाक़या हम फिरौन की खादिमा यानी कि उसकी एक गुलाम के बारे में बताएंगे जिन्होंने ईमान कबूल किया था और अल्लाह पे बहुत ही ज़्यादा भरोसा करती थी। वो ऐसी नेकोरत थी। तो दोस्तों, फिरौन को नहीं जानता। तो दोस्तों, फिरौन एक ही फिरौन नहीं था। दुनिया में आज तक 33 फिरौन आए हैं और 3300 साल इन्होंने हुकूमत की है दुनिया पे। तो दोस्तों, जो वीडियो पे नया आया हो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक शेयर जरूर कर दिया करो और इस्लाम की बातें जरूर पूरी की पूरी सुना करो, क्योंकि इस्लाम की बातें सुनने से, अपने दीन की बातें सुनने से दीन ताज़ा हो जाता है और हमारे जज्बात भी ताज़ा हो जाते हैं। तो आपको बता दो, फिरौन जो था एक इंसान नहीं था, उसके बहुत सारे यानी कि 33 फिरौन आए हैं आज तक मेरे दोस्तों। तो छोड़ो फिरौन की बात, तो हम दूसरे के बारे में बताएंगे। आज हम उनकी जो खादिमा, उनकी गुलाम थी, उनके बारे में हम आपसे बताएंगे और उनकी बेटी के भी बारे में थोड़ा जिक्र करेंगे। तो दोस्तों, फिर जब प्यारे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी कि मेराज पे बैतुल मुकद्दस की तरफ जाते हुए मिस्र के करीब एक मुकाम से गुजरे तो उन्होंने निहायत ही आला और जबरदस्त खुशबू आने लगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछा कि ये खुशबू कैसी है? तो जवाब दिया, यानी कि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, यानी कि फरमाया, फिरौन की बेटी की बांदी मशाता और उसकी औलाद की कब्र से आ रही है। सुबहान अल्लाह। तो दोस्तों, फिर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने उसका किस्सा बयान किया है। तो दोस्तों, गौर फरमाइए, क्योंकि हमारी जो इस्लाम की जो कहानी आई, जो भी हदीस से आज तक है, वो कोई झूठी नहीं है। और दोस्तों, वीडियो जब पूरा देखोगे जब भी तो आपको पता लगेगा। तो दोस्तों मेरे भाइयों, वीडियो में पूरे बने रहे करो। तो आगे चलते हैं। मशात फिरौन की बेटी की खादिमा थी और वो खुफिया तौर पर इस्लाम ला चुकी थी। दोस्तों, जो उनकी खादिमा थी यानी कि गुलाम, उन्होंने अंदर इस्लाम कबूल कर लिया था। तो जो हमने फिरौन की बेटी के बारे में बोला वो गलत था, उसके लिए माफ़ी चाहते हैं। तो ये खादिमा का ही किस्सा है दोस्तों। तो एक दिन फिरौन की लड़की को कंघी करते हुए उसके हाथ से इत्तेफाकन कंघी गिर पड़ी। वो उठाने लगी तो उसकी जुबान से बेसाख्ता बिस्मिल्लाह निकल गया। उस पर शहजादी ने कहा कि तूने आज अजीब कलमा बोला, रब तो मेरे बाप फिरौन नाउजुबिल्लाह ही हैं, तो फिर तुमने ये किसका नाम लिया है? उसने जवाब दिया, फिरौन रब नहीं है, बल्कि रब वो अल्लाह है जो मुझे और तुझे और खुद फिरौन को रोजी देता है। शहजादी ने कहा, अच्छा, तू मेरे बाप के सिवा किसी और को अपना रब मानती है? उसने जवाब दिया, हाँ, मेरा, तेरा और तेरे बाप सब का रब अल्लाह ताला ही है। शहजादी ने अपने बाप को से कहलवाया। वो सख्त गुस्सा हो गए और इसे गजब नाप हुआ। तुम्हें पता था मेरे दोस्तों, हम सब जानते हैं फिरौन कैसा एक गंदा इंसान था इस दुनिया में, जो आज तक अल्लाह ताला ने उसको एक निशानी बना के रखा है, ता कयामत तक उसको इस निशानी बना के रखा है। ऐसे गंदा इंसान था। तो दोस्तों, और उसी वक्त उसे सरदार बार बुलवा भेजा, यानी कि दरबार में उसको बुलवा भेजा, यानी कि उस खादिमा को, उस गुलाम को, क्या तू मेरे सिवा किसी और को अपना रब मानती है? उसने कहा कि मेरा और तेरा रब अल्लाह ताला ही है जो बुलंदियों और बुजुर्गी वाला है। फिरौन ने उसी वक्त हुक्म दिया कि तानबे, यानी कि आप बोलते हो दोस्तों तांबे की जो गाय बनी हुई थी, उस जमाने में जब कोई ऐसे, उस फिरौन के जमाने में ये काम करता था तो एक तांबे की गाय बना के रखी थी, उसमें उसको डाल दिया जाता था। तो दोस्तों, उसको खूब तपाया जाए और जब बिल्कुल आग जैसी हो जाए
تو اس کے بچوں کو ایک ایک کر کے اس میں ڈال دیا جائے، آخر میں خود اسے بھی اسی میں ڈال دیا جائے۔ چنانچہ وہ گرم کی گئی، جب آگ جیسی ہو گئی تو حکم دیا کہ اس کے بچے کو ایک ایک کر کے اس میں ڈالنا شروع کرو۔ اس نے کہا، بادشاہ، ایک درخواست میری منظور کرو، وہ یہ کہ میری اور میرے ان بچوں کی ہڈیاں ایک ہی جگہ ڈال دینا۔ سبحان اللہ! یہ ہوتا ہے جب کوئی دین پہ، اللہ پہ ایمان لاتا ہے میرے دوستو، اور اللہ پہ ایمان والا آج تک کبھی بھی خدا سے نہ مایوس نہیں ہوا۔ اس نے کہا، یعنی کہ اس فرعون مردود نے کہا، اچھا، تیرے کچھ حقوق ہمارے ذمہ ہیں، اس لیے یہ منظور ہے، یعنی کہ اس نے منظور کر لیا۔ اس کی دونوں بچیاں اس کی آنکھوں کے سامنے اس میں ڈال دی گئی اور وہ فوراً جل کر راکھ ہو گئی۔ پھر سب سے چھوٹے کی باری آئی، جو ماں کی چھاتی سے لگا ہوا دودھ پی رہا تھا۔ فرعون کے سپاہیوں نے اسے گھسیٹا تو اس نیک بندی کے آنکھوں تلے اندھیرا چھا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس بچے کو اسی وقت زبان دے دی، سبحان اللہ، اور اس نے با آواز بلند کہا، اماں جان، افسوس نہ کر، اماں جان، ذرا بھی بس وہ پیش نہ کرو، حق پر جان دیتا ہی سب سے بڑی نیکی ہے، یعنی کہ تو اپنے حق پہ جان دو، یعنی شہید ہو جاؤ اللہ کی راہ میں، تو وہ سب سے بڑی نیکی ہے۔ چنانچہ انہوں نے صبر آ گیا، اس بچے کو بھی آگ میں نہیں، جو وہ گائے بنائی ہوئی تھی اس میں ڈال دیا۔ اس فرعون مردود نے ان ماں اور بیٹی کو ویسے ہی ڈال دیا، آگ میں ڈال دیا گیا، اور آخر میں ان کی ماں کو بھی اس آگ میں جلا کر مار دیا۔ یہ خوشبو کی مہک اسی کے جنتی محل سے آ رہی ہے، سبحان اللہ۔ تو میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود بیان کرتے ہیں، جو اس کافر عورت کی جو بندی تھی، جو اس کے بالوں میں کنگھی کرتی تھی، اس لیے ہم نے اس کو نہیں دکھایا، کیونکہ ایسے لوگوں کے ساتھ، فرعون کے ساتھ ہم اس کو نہیں دکھا سکتے، یا اس کا کوئی بھی اس کے ساتھ نہیں ملا سکتے، کیونکہ یہ تو فرعون ہے، یہ تو مردود ہے، ان مردودوں سے کیا لینا دینا ہے۔ تو اس جو بیچاری عورت تھی، وہ نیک عورت، انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ اس کو جنت الفردوس اس طرح ادا کرے گا، اس طرح ادا کی کہ پوچھو مت۔ تو یہ تھا وہ واقعہ جب حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے۔ تو دوستو، یہ وہ قصہ ہے۔ تو میرے دوستو، یہی اللہ کی راہ میں ہمیشہ بن جاؤ۔ ان فرعون کو تو مت دیکھو، فرعون کا تم نے دیکھا 33 فرعون آج تک آئے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے کسی ایک کو نہ بخشا، اور لاسٹ میں جو فرعون تھا، اس مردود کو تا قیامت تک نشانی رکھ دی، اور قرآن میں اس کا ذکر ہے۔ اس فرعون مردود کو تا قیامت تک جلتا رہے گا، اور وہ دیکھو وہ ماں بیٹیاں کس طرح ان کے محل سے خوشبو آ رہی تھی۔ یہ خود پیارے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں۔ تو دوستو، اللہ تعالی ہمیں بھی ایسے ہی شہید ہونے کا نیک عمل ادا فرمائے، آمین ثم آمین۔ خدا حافظ میرے دوستو۔